बच्चों को उम्र भर की मासूरी से बचाने की काविशें धरी रह गईं। फैसलाबाद डिवीजन में पोलियो के 4 नए केसेस सामने आ गए। रवां साल मुतासरा बच्चों की तादाद 8 हो गई। झंग के 4, फैसलाबाद 3 और टोबा टेक सिंह का 1 बच्चा शामिल। महकमा सेहत ने भी पोलियो की तस्दीक कर दी। वैक्सीनेशन हुई तो बेअसर क्यों रही, सवालात उठने लगे। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डॉक्टर अमानुल्लाह ने पोलियो ड्राइव्ड वैक्सीन को बीमारी का जिम्मेदार ठहरा दिया। पोलियो के हवाले से बच्चों ने वैक्सीन पी मगर किसी वजह से इन पर वैक्सीन असरअंदाज नहीं हुई। मामले की इंक्वायरी कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हुआ। पोलियो वैक्सीन बच्चे को दे दी गई है, अब उसके बावजूद उसकी इम्यूनिटी 100% नहीं हुई और जो वायरस थी उसका इफेक्ट हो गया और वो साइन सिम्टम्स शुरू हो गए। हेल्थ डिपार्टमेंट की वैक्सीनेशन जो है वो बाद में उनकी आएगी, एफिशिएंसी बाद में आएगी कि उनका क्या था। इसमें ये है कि अगर वो गए ही नहीं है तो फिर तो सीधी सी बात है, उसमें फिर ये वायरस नहीं आनी, उसमें वाइल्ड आनी। जंग में 3 केसेस सामने आने पर महकमा सेहत की तोड़ें। सीईओ हेल्थ डॉक्टर महबूब कुरैशी ने इंक्वायरी शुरू कर दी। पीर महल मौजा साहू में 7 माह की बच्ची पोलियो वायरस का शिकार। सीईओ हेल्थ डॉक्टर मुमताज ने वैक्सीनेटर्स और लेडी सुपरवाइजर को शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। हमसाया ममालिक भारत और बांग्लादेश में कोरोना के बढ़ते केसेस। पाकिस्तान में एक्सपोर्ट ऑर्डर्स का रुझान बढ़ गया। फैसलाबाद में टेक्सटाइल एक्सपोर्ट ऑर्डर्स गुज़श्ता साल सितंबर की निस्बत 40% ज्यादा रिकॉर्ड। महंगा रॉ मटेरियल और लेबर की कमी बड़ा मसला। सनतकारों के लिए प्रोडक्शन पूरी करना चैलेंज बन गया। ऑटो पार्ट्स कस्टम ड्यूटीज बढ़ने पर ताजिर बरादरी तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार। कोरोना लॉकडाउन के बायस कारोबारी सूरत हाल अच्छी नहीं। कारोबार के लिए टैक्सीज और कस्टम ड्यूटीज में रिलीफ दिया जाए, ताजिरों की हुकूमत को दुहाई। सालाना करोड़ों रुपए कमाने वाले सैकड़ों प्लाजा मालिकान टैक्स न दहिंदा। फैसलाबाद के 832 में से 300 प्लाजे टैक्स नेट गैर रजिस्टर्ड। एफबीआर हुकाम 62 मालिकान से टैक्स वसूली यकीनी न बना सके। जिला फैसलाबाद में तरक्याती कामों पर अहम पेशरफ्त। कम्युनिटी डेवलपमेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के तहत 768 मंसूबों पर काम जारी। वासा, रोड्स, लोकल गवर्नमेंट और पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के मंसूबे शामिल। 183 स्कीमें मुकम्मल कर ली गई। पंजाब फूड अथॉरिटी लाइसेंस फीस अदा न करने वालों के खिलाफ मुतहरिक। साबिका हिदायत पर अमल न करने और वाजिबात की अदम अदायगियों पर 3 फूड पॉइंट्स सील। मुतादिद को वार्निंग नोटिस जारी। मुलाजमीन को मुस्तकिल तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। स्पेशल अलाउंस और ग्रुप इंश्योरेंस दी जाए। फैसलाबाद में स्पेशल स्कूल मुलाजमीन और एफका का एहतजाज। दफातर की तालाबंदी और धरने का भी ऐलान। ऑयल टैंकर्स ओनर्स एसोसिएशन ओगरा पॉलिसी से नाराज। पेट्रोल महंगा करना हो तो 15 रोज बाद कीमतें तब्दील। सस्ता करने की बारी पर पॉलिसी तब्दीली। सदर ऑयल टैंकर्स और ओनर्स अशराफत अली खान खटक ने रिलीफ फराहमी की कोशिशें नाकाम करार दी। तालीमी इदारे खुल गए। जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद ऑनलाइन इम्तिहानात मुकम्मल न कर सकी। रेगुलर तलबा के साथ इलाहा कॉलेजेस इम्तिहानात का फाइनल शेड्यूल भी जारी न हो सका। तलबा आला तालीम के लिए किसी भी यूनिवर्सिटी में दरखास्त जमा कराने से महरूम। महकमा सुई गैस को मई 2015 से कबल के GIDC वाजिबात की वसूली से रोक दिया गया। लाहौर हाईकोर्ट ने हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया। वफाकी हुकूमत और सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन से जवाब तलब। जंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी बहरान एक बार फिर सड़ उठाने लगा और 18 रोज बाद भी यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी फराहम न की जा सकी। शहरियों को चीनी सस्ती खरीदारी में मुश्किलात का सामना। शहरियों को पूरी चीनी के ज़खायर यूटिलिटी स्टोर्स पर पहुंचाने का मुतालबा। चिनोट में ग्रॉस हॉपर का फसलों पर हमला। ज़राई माहिरीन का फसलों का जायजा। कीड़ों के मुमकिना खतरात से किसानों को आगाही दी। असिस्टेंट डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन हबीब अनवर ने कीड़े की मौसर तलफी की हिदायत जारी कर दी। सोशल मीडिया पर वायरल फैसलाबाद के छोटे उस्ताद की धूम। सिटी 41 के मॉर्निंग शो में बुलाने के बाद पेशावर ज़ल्मी ने रख लिया। नन्हे असद ने अपनी बैटिंग की वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड। पंजाब बार काउंसिल के इंतखाबात 14 नवंबर को होंगे। फैसलाबाद सीट के लिए मौजूदा मेंबरान समेत मुतअद्दिद उम्मीदवार मैदान में आ गए। इंतखाबी मुहिम जोर पकड़ने लगी। वोटर्स को कायल करने का सिलसिला जारी। बल्दियाती इलेक्शन के लिए सुन्नी तहरीक ने हिकमत अमली तैयार कर ली। डिवीजनल सदर मोहम्मद आसिफ रजा कादरी का इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने का ऐलान। कारकुनान को खुलूस नीयत से इस्लाम और पाकिस्तान की सलामती के लिए जदोजहद की तलकीन। फैसलो डिवीजन लालियां बड़े हादसे की मुंतसिर। घरों के सामने और जमीन पर पड़े बिजली की तार।
نہ ہٹائے جا سکے۔ کھمبے بوسیدہ اور خستہ حال، مکین خوف کا شکار، وابستہ ملازمین پر بجلی کا پول بیچنے کا بھی الزام۔ فیصل آباد کا بنیادی مرکز صحت چک 216 چار دیواری سے محروم، اہل علاقہ نے BHU کو راہگزر، جانوروں نے اپنا مسکن بنا لیا۔ رہائشی کوارٹرز بھی خستہ حال، ڈاکٹر فاروق حمید نے سنوائی نہ ہونے کا شکوہ کر دیا۔ فیصل آباد کی پہچان گھنٹہ گھر کی رونقیں ماند پڑنے لگیں، خوبصورتی کے لیے لگائے گئے فوارے خستہ حال، صفائی کا نظام بھی ناقص، تاجر برادری انتظامیہ سے گھنٹہ گھر کی رونقیں بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن کے مسائل کس کی ذمہ داری؟ 50 لاکھ مالیت کی سکینر مشینیں کھٹارا بن گئیں اور مشین فعال نہ ہونے سے اسٹیشن کی سیکیورٹی داؤ پر لگ گئی۔ فیصل آباد میٹروپولیٹن کارپوریشن کی بدقسمتی، بجٹ میں 5 کروڑ روپے مشینری کے لیے مختص مگر خریداری کی اجازت نہ ملی۔ کفایتی کمیٹی کی پابندی کے باعث گاڑیوں کی کمی پوری کرنا مشکل نظر آنے لگا۔ فیصل آباد کا جنرل ہسپتال حسیب شہید کالونی سربراہ سے محروم، محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ مستقل بنیاد پر MS تعینات نہ کر سکا۔ ڈاکٹر احمد سلیمی کے 2 ماہ قبل تبادلے کے بعد سیٹ خالی ہوئی۔ CEO ایجوکیشن فیصل آباد علی احمد کا اسکولوں کا دورہ، تاخیر سے بچنے پر ایک اسکول ہیڈ اور 46 اساتذہ کی سرزنش، ہیڈ ٹیچر چنچل والا کو SOPs پر عمل درآمد نہ ہونے پر ڈانٹ پلا دی۔ پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول ٹھکریاں والا کی کارکردگی کو سراہا۔ تعلیمی اداروں میں دوسرے روز بھی کورونا SOPs پر عمل درآمد، جنگی کالج طالبات آلٹرنیٹ ڈے ایجوکیشن پالیسی سے مایوس، تفریح کے موقع بھی میسر نہیں اور اساتذہ نے پالیسی کو تعلیم کے لیے نقصان دہ قرار دیا۔ انسداد ڈینگی مہم چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر محمد ریاض کی زیر صدارت جائزہ اجلاس، لاربے کی پیدائش و افزائش کے ممکنہ ذرائع کا سراغ لگا لیا، ان کا صفایا یقینی بنائے اور تمام محکموں کو ڈینگی سرویلنس سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی کا اجلاس، MP سعید احمد سعیدی سمیت دیگر ممبران کی شرکت، شہر کی 19 ترقیاتی اسکیموں کا جائزہ لیا۔ محکمہ زراعت توسیع کی جنگ کے کاشتکاروں کی آگاہی کے لیے میٹنگ، کمشنر کی ہدایت پر لائیو سٹاک، محکمہ جنگلات، پیسٹ کنٹرول اور اس کے ساتھ دیگر محکموں کے نمائندے شریک، ماہرین کو کاشتکاروں کے مسائل فوری حل کرنے کا پابند بنایا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر فیصل آباد عمر مقبول کا اراضی ریکارڈ سینٹر کا دورہ، صفائی انتظامات چیک کا جائزہ لیا، بینک اوقات دفتری اوقات کے مطابق کرنے کی ہدایت، سائلین سے مسائل جانیں، جلد حل کی یقین دہانی کرائی۔ CEO ایجوکیشن چنیوٹ چودھری ذوالفقار حسین کا گورنمنٹ سیکنڈری اسکول آف اسپیشل ایجوکیشن کا دورہ، کورونا سے بچاؤ کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا، SOPs پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت۔ اخوت فاؤنڈیشن کی جانب سے ٹوبہ ٹیکسنگ کے مستحقین کی مالی امداد، خواجہ سراؤں سمیت 50 افراد میں چیک تقسیم کیے، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید اور مرکزی نائب صدر PTI چودھری اشفاق کی خصوصی شرکت۔ مبانہ کی سول عدالت میں شجرکاری، سیشن جج چنیوٹ سید نوید رضا بخاری نے پودا لگایا، ایڈیشنل سیشن جج خرم بشیر، تحصیل بار کے صدر اور جنرل سیکرٹری سمیت دیگر کی شرکت۔ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ محمد عرفان ہنجرا شہر سرسبز اور خوبصورت بنانے کے لیے پرعزم، میکنا والی چنگی پر نہر کنارے پودے لگا دیے، اسٹریٹ لائٹس لگانے کا بھی اعلان۔ اور سرسبز پاکستان مہم میں سمندری کے دیہاتی بھی پیش احساس ویلفیئر نے رسیانہ کلا میں 500 پودے لگا دیے۔ اسسٹنٹ کمشنر فیصل سلطان نے بھی پودا لگایا، دیہاتیوں نے اپنی